जनरल गुलाम मुस्तफ़ा, कल हमने देखा कि प्रेसिडेंट ने लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से बात की, बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आया पीएमएलएन से। जो हम जावेद लतीफ़ साहब की बात करें वो उसी के हवाले से आया। उन्होंने कहा उनको तो कहना चाहिए कि जल्द से जल्द पीटीआई चेयरमैन को सज़ा भी हो जाए। मज़ीद ये भी उन्होंने कहा कि जो लेवल प्लेइंग फील्ड है वो पीएमएलएन को मिलनी चाहिए। सो इस सिनारियो में आपको इलेक्शन होता हुआ नज़र तो आ रहा है, जबकि मौलाना फजल रहमान ने बात उनकी भी स्टेटमेंट सुन लें ज़रा। मौलाना साहब ने क्या कहा, लेट्स वॉच दैट। सो लेवल प्लेइंग फील्ड का इस वक्त मसला तो मौजूद है। व्हाट डू यू थिंक जनरल साहब? देखिए, दो तीन चीजें हैं। एक तो ये कि हर बंदा अपना फील्ड चाह रहा है और चाहता है कि उसके फील्ड में उसके अलावा और कोई हो ना, और वही दोनों तरफ से गोल करते रहें, जिसमें नून लीग भी शामिल है, पीस पार्टी भी शामिल है और मौलाना साहब भी शामिल है। और हम सब जो सोच रहे हैं वो हम आज से कोई 4 दहाई पहले की जो सोच है उसी को हम आगे बढ़ा रहे हैं। आज का जो वोटर है मेरा ख्याल में उससे बहुत मुख्तलिफ है, क्योंकि उस वक्त जो हालात थे या उस वक्त जिसकी सोच थी या जिस वक्त जो हम कह रहे थे कि इलेक्टेबल्स आएंगे, फिगर्स इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई डाउट नहीं है, इसमें शख्सियत का जाना पहचाना होना लाजमी है। लेकिन अब मैं मियां मजहर भट्टू साहब की आज की तबीयत ठीक नहीं है, मैं उनसे कुछ अर्सा पहले को बात कर रहा था। उन्होंने कहा जी आज हालात ये हैं कि आपके एक घर में एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा जाना पड़ता है, 3 दफ़ा जाना पड़ता है, और फिर पूरा खानदान लेके जाना पड़ता है, और कई दफ़ा उसके बाद भी आपको वोट नहीं मिलते। तो हालात काफ़ी तब्दील हो चुके हुए हैं। ठीक है, हम सब अपनी अपनी मनसूबाबंदी तो कर रहे हैं, और नेचुरली नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश ये है कि वो मैदान में अकेले हों और वही सब कुछ जीतें। इस तरह इस पार्टी की अपनी ख्वाहिशात हैं, लेकिन कुछ जो मसाइल वो ये हैं कि जो 24-25 करोड़ अवाम में से जो वोट देने वाले लोग हैं वो क्या सोच रहे हैं, उनकी सोच क्या है, और वो क्या इन सब जो हमारी लीडरशिप है इनकी तरफ देख रहे हैं कि वो पाकिस्तान के मसाइल को हल कर सकेंगे। और क्या हमारी जो लीडरशिप जो आपके इस मैदान में नजर आ रही है, जो 85 की दहाई से चलती नजर आ रही है और कई दफा इक़्तिदार में रही है, क्या उनमें कैपेसिटी है कि उन मसाइल को नंबर एक इदराक हो, क्या उनको समझने का या उनको हल करने का उनके पास कोई विजन है? वो ऐसी जो सोच है वो अब आज का लोग पूछते हैं। इससे पहले तो शायद इस बात को नहीं पूछ रहे थे। आज का नौजवान जो ज्यादा अवेयर है, हमसे तो कम से कम बहुत ज्यादा अवेयर है, वो ये सवाल पूछता है हमसे, वो सवाल उसका जवाब भी चाहता है। और मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि इस वक्त जो हमारी लीडरशिप है वो जो आपको सामने नजर आ रही है, ठीक है, वो सियासी चालें तो चल सकते हैं, लेकिन जहां तक पाकिस्तान के मसाइल का इदराक है, ये उनको संभालने का ताल्लुक है, ये उनको हल करने का ताल्लुक है, यही तो मसाइल की वजह है सारे। तो ये मसाइल हल कैसे करेंगे? राइट। इनके पास कौन से ऐसे सोल्यूशन है कि ये मुझे आईपीपीस के जो उसमें जकड़ा हुआ है इन लोगों ने, जो हमारे सीपैक के तहत हमने जो बिजली के कारखाने बनाए, उनके जो रेट्स है उसमें जो हम जकड़े हुए हैं, उसे कौन निकालेगा हमें इनमें से? इन लोगों ने तो किया हुआ है सारा कुछ। ये और तो बाहर से कोई नहीं करने आया ना, सारी लीडरशिप जिस वक्त मौजूद है बट जनरल जेल साहब, में है, जो यहाँ पर जो इन लोगों ने मौजूद है उन्हीं लोगों में से आएंगे ना इलेक्ट होके। जाहिर है जो कि आपका मंजरनामा है सियासी, जो लोग कॉन्टेस्ट करेंगे उन्हीं में से जीतेंगे, बाहर से तो नहीं ला सकते लोगों को। जी मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ ना कि एक तो हमें ये सोचने की जरूरत है, क्या अवाम इस वक्त हमारी लीडरशिप के साथ है, या अवाम में सियासी जितना भी मंजरनामा है इससे ताल्लुक उनका कनेक्शन है उनका कोई? मेरा अपना ख्याल ये है कि अवाम भी बददिल है। इस वक्त अवाम को लेके आना, उनको वोट पे लेके आना, वोट दिलवाना उनसे, एक जुएशी होगा नंबर सो एक। लो नंबर दो, टर्न आउट होगा आपके नज़र में? जी लो टर्न नंबर एक आउट लो होगा। टर्न होगा। नंबर टू, जो ये ख्वाहिशात हैं कि फलाने को आउट कर देंगे, फलाना इन हो जाएगा, फलाना ये कर देगा, मेरा ख्याल उन पे भी सबको नजरसानी करने की जरूरत है। को एक को रियलिटी चेक करने की जरूरत है हमें ठीक। कि ये सब कुछ जो हम सोच रहे हैं क्या एक्चुअली ऑन ग्राउंड भी वो सूरत हाल है? राइट। क्योंकि सर्वेस जो हम देख रहे हैं जो आ रहे हैं, राइट। वो सर्वेस तो कुछ और बता रहे हैं हमें। ठीक। जनरल साहब, ओवरऑल क्रेडिबिलिटी क्या नज़र आ रही है आपको इस इलेक्शन की? कहा जाता है कि हर इलेक्शन ऐसे हुआ, 2018 में भी इसी तरीके से आवाज़ें उठती रहीं, इसी तरह लोग जेल में जाते रहे, लेकिन अभी से इस इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठ रहे हैं। हाउ डू लुक एट इट? ये उठ तो रहे हैं, और जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि मियां नवाशी साहब को जो स्पेस मिली है उस पर तो बहुत बड़े बड़े सवाल उठ रहे हैं, उठते तो रहेंगे। उसका जो काउंटर इस आर्ग्यूमेंट है कि वजह स्पेस उनसे ली गई तो अब वापस दी गई, ये कैसा आर्ग्यूमेंट है आपकी नज़र में? मेरा गलत आर्गूमेंट है, ये बेसिकली गलत आर्गूमेंट है, बिकॉज ये तो सियासी तौर पे आप जो बात मर्जी करने का चाहिए, लेकिन ये हकीकत है कि वो जो उनकी प्रॉपर्टीज थी इंग्लैंड में, उनका कोई मनी ट्रेल नहीं दे सके। वो तो वाज़ेह है इस चीज का सारा, इसमें तो कोई शक नहीं है किसी को भी।
اور باقی اس کو جو رنگ دینا چاہیں وہ دے سکتے ہیں. اس میں ایشو یہ ہے کہ جی کیا وہ اس وقت پبلک ایٹ لارج کو ایکسیپٹیبل ہیں. میں ان کا ووٹر رہا ہوں کافی عرصہ, اور ایک سٹیج تھی کہ جب ہم سمجھتے میاں نواز صاحب کو اگر آئیں گے تو سب معاملات کو حل کرنے میں کافی کام کر سکتے ہیں, لیکن ہم جیسے بہت سے لوگ اس چیز سے بدل ہو گئے تھے, اور اب بھی جب دیکھ رہے ہیں تو ہمیں کوئی چیز نئی نظر نہیں آ رہی. ملک صاحب ایگزیکٹلی ابھی پلان کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ کل صدر مملکت کا خط آیا, ایک دھواں دھار پریس کانفرنس بھی دیکھ لی ہم نے پی ایم ایل این کی طرف سے, لیکن آج علی نواز اعوان اور عامر ڈوگر کو گرفتار کر لیا گیا. لگ نہیں رہا کہ کوئی خاص امپریس ہوئے وہ صدر کے خط سے. پلان کیا ہے؟ مزید گرفتاریاں ہوں گی پی ٹی آئی کی؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ بھی مختلف مقدمات میں ملوث ہیں وہ سارے گرفتار ہوں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کے خلاف مختلف اپلیکیشنز آ رہی ہیں ان کے اوپر بھی اب گھیرا تنگ ہوگا. اس میں کوئی شک نہیں کہ آج پی ٹی آئی دباؤ میں ہے, لیکن پی ٹی آئی اسی دباؤ کا جشن منا چکی ہے. 2018 میں پی ٹی آئی بھی یہی چاہتی تھی. شاہد خاقان عباسی صاحب کو جس طریقے سے نعرے مار کر جیل بھیجا گیا کہ میں ان کو جیل بھیج دوں گا, اور ان کو جیل بھیجا گیا. اب تصور کیجئے نا, ذرا پرانی آپ تصاویر چلا کے دیکھیں, پرانی ویڈیوز چلا کے دیکھیں, ہر روز آپ کو لگتا تھا 3 4 لوگ گرفتار ہو رہے ہیں. اور پھر یہ بھی تاریخ میں ہوا کہ کس طریقے سے ان کی ٹکٹس واپس کروائی گئیں. لوگ پی ایم ایل این کی ٹکٹ لے کر اپنے گاؤں میں جاتے تھے, وہاں جا کر اعلان کر دیتے تھے نہیں ہم نے ٹکٹ واپس کر دیا, اور جا کر پاکستان تحریک انصاف کا جو وہ مفرل تھا وہ جا کے اپنے گلے میں ڈال لیتے تھے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہماری سیاست کا ایک بدنما چہرہ ہے جو پچھلے 76 برسوں سے ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں. ہر سیاسی جماعت کسی دوسری جماعت کو سیاسی سپیس دینے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ چاہتی ہے کہ بس مجھے اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد حاصل ہو جائے, یا میری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لائن صحیح ہو جائے, اس کے بعد مجھے اقتدار میں لانے کے لیے جو کچھ ہو سکے وہ کیا جائے. بالکل اسی چکر کے ارد گرد ہم گھومتے چلے آ رہے ہیں. اب جس بات کا گلہ شکوہ چیئرمین پی ٹی آئی کرتے ہیں جی, وہ کہتے ہیں جی کہ میرے پاس اختیار نہیں تھا. کیا حکومت میں رہتے انہوں نے یہ گلہ شکوہ کیا تھا؟ حکومت ان کو جیسے بھی ملی, چلے ہم مان لیتے ہیں کہ وہ الیکٹ ہوئے, ان کے مخالفین کہتے ہیں وہ سلیکٹ ہوئے, لیکن 2018 کی سلیکشن کے بعد انہوں نے جو کچھ کیا پاکستان میں وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. رائٹ, اداروں کے ساتھ ٹکراؤ, کام نہ کرنا, معاشی طور پہ غلط فیصلے, آئی ایم ایف کے پاس کبھی نہ جانے کا اعلان کرنا, کبھی جانے کا اعلان کرنا, وفاقی وزیر خزانہ بار بار بدلنا, بیوروکریسی کے تبادلے بار بار کرنا, پنجاب کے 5 آئی جی بدلنا, اور پھر ریفارمز کا ذکر کر کے کوئی ریفارمز نہ کرنا. حتیٰ کہ پھر آخر کار یہ ہوا کہ وہ اس لڑائی میں شامل ہو گئے جو لڑائی ان کی اپنی تھی ہی نہیں. اس لڑائی میں اس حد تک شامل ہوئے کہ پھر وہ ایک انتہا پسندی کی طرف چلے گئے. حتیٰ کہ وہ دعوے دار بن گئے. جب نئے آرمی چیف کی تقرری تھی اس وقت بھی انہوں نے یہ بات کہی کہ جی مرضی کا آرمی چیف لانا چاہتے ہیں, میرے مخالفین میں نہیں آنے دوں گا. اور جو راولپنڈی کی طرف مارچ کا انہوں نے اعلان کیا تھا, جو بعد میں چودھری پرویز لائی نے ان سے منع کیا تھا, کیا یہ اداروں کے معاملات کے اندر اس سے بڑی مداخلت تھی؟ میرا خیال میں پاکستان کی تاریخ میں اتنی بڑی مداخلت کبھی نہیں ہوئی. رائٹ, سو ریپرکشنز ہیں ان تمام معاملات کے جو آپ نے بتایا, ان کی ایک پرائس ہے ٹو پے. یہ ہمیں نظر آ رہا ہے حسن ایوب صاحب, ہم جب کلیئرلی دیکھتے ہیں معاملات کو. لیکن فواد چودھری کی گرفتاری کے پیچھے کیا وجوہات آپ کو سمجھ آ رہی ہیں؟ وہ تو چھوڑ چکے تھے پی ٹی آئی, کیونکہ پی ٹی آئی کلیم کرتی ہے کہ جو ہمیں چھوڑ کے جاتا ہے اس کو معاف ہو جاتے ہیں تمام مقدمات. دیکھیں یہ جو ان کا لین دین کا کوئی معاملہ ہے, وہ 50 لاکھ والا جو مقدمہ ہے وہ دیکھ لیں, یا وہ پنڈ دادن خان میں جو کوئی یوریا یا ڈی اے پی کی جو بوریوں کی چوری کا معاملہ ہے, یہ تو بڑے عجیب و غریب قسم کے مقدمات ہیں. کچھ جعلی قسم کے بوگس قسم کے مقدمات ان کے اوپر قائم ہو گئے ہیں. لیکن جو ان کا 50 لاکھ روپے والا جو معاملہ ہے, وہ معاملے میں تو ان کی اپنی جو پولیٹیکل پارٹی ہے جس میں شمولیت اختیار کی تھی, اس کو تو ڈیفینڈ ان کی پارٹی نہیں کر رہی. یعنی میں سن رہا تھا فردوس عاشق افغان صاحبہ کو, وہ کہہ رہی تھی کہ اس معاملے میں ہم ان کے دفاع کے لیے کس طرح آ سکتے ہیں. فواد چودھری صاحب یقیناً ہماری پارٹی کا حصہ ضرور ہیں, گو کہ وہ شاید وہ دل سے نہیں آئے ہماری پارٹی میں. ایون دین اگر ان کے یہ جو ہے وہ لین دین کا معاملہ نہ ہو یا کک بیک کا معاملہ نہ ہو, تو پھر اگر یہ معاملے سے کلیئر ہوں تو پھر ہم ان کا ساتھ دے سکتے ہیں. تو یہ تو سوال ہے فواد چودھری صاحب سے متعلق کہ مطلب وہ یہ کیوں ان کے لیے یہ ساری مشکلات پیدا ہو رہی ہیں. گو کہ کیا سرائیاں یا لوگ اس قسم کی افواہیں اڑا رہے ہیں کہ شاید کسی جو طاقتور حلقوں سے متعلق انہوں نے گفتگو کی اور وہ گفتگو ان کو پسند نہیں آئی,
اس وجہ سے ان کے خلاف جو ہے یہ سب کارروائی ہو رہی ہے. لیکن میرے پاس اس قسم کی بات کی کوئی بھی اس وقت تصدیق نہیں ہے, کیونکہ مجھے اس طرح کی خبریں مل جاتی ہیں, لیکن ان فواد چودھری سے متعلق مجھے کوئی خبر اس قسم کی نہیں ملی ہوئی کہ کیا طاقتور حلقوں کے کہنے پر شاید ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. اس بات کی میں تصدیق نہیں کر سکتا.